बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुसामी का ये सबक नंबर 16 है। सफ़ा 207 की इबारत देखें। वइज़ा सबतल मुलायमतु लम यजिबिल अमलु बिही इल्ला बअदल अदालति इंदना वहियल असर लिअन्नहु यहतमिलु रद्द मअ क़ियामिल मुलायमह फयुतअर्रफु सिह्हतुहु बिज़ुहूरि असरिही फ़ी मौज़िअन मिनल मवाज़िअ। बात ये चल रही थी कि क़यास का जो रुकन असली है वस्फ़ मुश्तरक या इल्लत मुश्तरका, उसके अंदर 2 सिफ़तों का होना ज़रूरी है। नंबर 1 साले हो, नंबर 2 आदिल हो। कल साले होने की बात आई थी कि इल्लत के सालिह होने का मतलब ये है कि वो इल्लत ऐसी हो जो मुवाफ़िक़ हो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित शुदा इल्लतों के और सलफ़ सालिहीन की इल्लतों से। यानी जो इल्लत हमने निकाली है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी वैसी इल्लत साबित है। जैसे मिसाल आई थी, सिग़र है जिसकी बुनियाद पर वली को विलायत इजबार हासिल होता है निकाह में, कि सगीरा ख़ुद निकाह नहीं कर सकती बल्कि वली निकाह कराएगा, बग़ैर वली के उसका निकाह सही नहीं होगा। सिग़र चूँकि सगीरा आजिज़ है, बेबस है, वो अपने नफ़ा और नुक़सान को नहीं समझ सकती। ये जो इज्ज़ और बेबसी है सगीरा के अंदर, ये बिल्कुल उस इल्लत के मुवाफ़िक़ है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरे हिर्रा के अंदर बयान की है कि बिल्ली का जूठा नापाक नहीं है, चूँकि बार बार वो आती जाती है, बड़ी मजबूरी है, इज्ज़ है, बेबसी है, उसके जूठे से आदमी बच नहीं सकता। ये देखा आपने सिग़र के अंदर जो हमने इल्लत निकाली, सिग़र इज्ज़ और बेबसी हमारी इल्लत साले है और मुवाफ़िक़ है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित शुदा इल्लत के। ये बात अल्हम्दुलिल्लाह कल हो चुकी है। आज दूसरी चीज़ को समझते हैं। उस इल्लत मुश्तरका के लिए ये भी ज़रूरी है कि साले होने के साथ साथ वो आदिल हो। आदिल होने का कल मतलब बताया था कि उसका असर दूसरी जगह पर ज़ाहिर हो। जैसे हमने सिग़र को इल्लत माना है विलायत निकाह में, तो आपने देखा सिग़र का असर विलायत निकाह के अलावा विलायत माल में भी ज़ाहिर है कि सग़ीर को माल की विलायत हासिल नहीं बल्कि उसके वली ही को विलायत हासिल होगी। तो हमने विलायत निकाह के अलावा सिग़र का असर दूसरी जगह भी दिखा दिया, असर ज़ाहिर हुआ दूसरी जगह पर। आदिल होने का मतलब यही है। जैसे आदमी आदिल हो, गवाह आदिल हो, तो उसके आदिल होने का, नेक साले होने का असर ये ज़ाहिर होता है कि वो दीन के ममनुआत के इर्तिकाब से बचता है। तो इल्लत भी आदिला जब होगी जबकि उसका असर दूसरी जगह पर ज़ाहिर हो। वइज़ा सबतल मुलायमा, इबारत देखते, जब मुलायमत साबित हो गई, मुलायमत से मुराद वही मुवाफ़िक़ होना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इल्लत के साले होना, मुलायम होना, एक ही मफ़हूम की 2 ताबीर है। लम यजिबिल अमलु बिही, उस पर अमल करना वाजिब नहीं मगर अदालत के साबित हो जाने के बाद हमारे नज़दीक। यानी इल्लत का सिर्फ साले होना साबित हुआ, मुलायम होना साबित हुआ, तो अभी उस इल्लत पर अमल करना जायज़ तो है लेकिन वाजिब नहीं। वाजिब उस वक्त होगा जबकि उसका आदिल होना भी साबित हो जाए, और जब दोनों अम्र पाए जाए, साले होना भी और आदिल होना भी, तब उस इल्लत पर अमल करना वाजिब हो जाएगा मुज्तहिद के लिए। और अमल से मुराद है उस इल्लत के ज़रिए क़यास करना, चूँकि क़यास के मसले में अमल मुज्तहिद का होता है और मुज्तहिद का अमल क़यास है। इल्ला बअदल अदालत इंदना कहा, हमारे नज़दीक, इंदना, इससे हज़रत शवाफ़े
کہ اختلاف کی طرف اشارہ ہے. انہوں نے اس عادل ہونے کو تسلیم نہیں کیا. ان کے نزدیک فقط صالح ہونا کافی ہے، عادل ہونا ضروری نہیں. حاشیے میں لکھا ہے ان کے نزدیک فقط اخالہ کافی ہے. اخالہ کا مطلب ہے خیال کر لیا جائے کہ اس کا اثر بھی کہیں نہ کہیں ظاہر ہوگا، چاہے حقیقت میں ظاہر نہ ہو، فقط اخالہ کافی ہے. ہمارے نزدیک عدالت حقیقت میں پایا جانا ضروری ہے. وہی الاثر، عدالت کا مفہوم مصنف رحمۃ اللہ علیہ بہت مختصر لفظوں میں بیان کر رہے. وہی الاثر یعنی ظہور الاثر، اثر کا ظاہر ہونا کسی نہ کسی مقام پر. لأنه يحتمل الرد مع قیام الملائمہ، اس لیے کہ وہ رد کا احتمال رکھتا ہے ملائمت، موافقت کے پائے جانے کے باوجود. کہنا یہ چاہ رہے ہیں اگر علت مشترکہ کے اندر صرف ایک وصف صالح ہونا پایا گیا تو ممکن ہے کہ اس علت کو رد کر دیا جائے جب تک اس کا عادل ہونا ثابت نہ ہو. تو فقط صالح ہونے کی بنیاد پر وہ علت واجب العمل نہیں ہوتی بلکہ صرف جائز العمل ہوتی ہے، اس پر عمل کرنا جائز ہوتا ہے. یحتمل الرد، رد کا احتمال ہے مع قیام الملائمہ، ملائمت کے باوجود. فیتعرف صحتہ، اس کی صحت کو جانا جائے گا بظہور اثرہ فی موضع من المواضع. عدالت ہی کی تشریح کر رہے ہیں مزید کہ اس کی صحت کو یعنی اس وصف کی صحت کو جانا جائے گا اس کے اثر کے ظاہر ہونے سے مقامات میں سے کسی بھی مقام پر. جیسے مثال دے رہے صغر کا اثر، آگے صفحہ 208 صفحے پر دیکھیں. کاثر الصغر فی ولایت المال، جیسے صغر کا اثر ہے ولایت مال میں. دیکھیے ولایت نکاح تو تھا ہی، ہم نے صغر کا اثر ایک دوسری جگہ پر دکھا دیا ولایت مال میں. اب اس کو مزید مصنف رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے، اور یہ بات پہلے بتائی جا چکی ہے کہ وصف مشترک اور علت مشترکہ شاہد اور گواہ کے درجے میں ہے. جیسے گواہ کے لیے صالح اور عادل ہونا ضروری ہے تو علت مشترکہ بھی چونکہ گواہ کے درجے میں ہے، علت مشترکہ کی وجہ سے حکم ثابت ہوتا ہے اور شاہدین اور گواہ کی وجہ سے بھی مقدمے کا فیصلہ ہوتا ہے، مقدمے کا وجود ہوتا ہے، دعوے کی صحت ثابت ہوتی ہے. تو کہہ رہے شاہد کے صدق کی یہ نظیر ہے کہ جس کے دین کے اثر کے ظہور کو جانا جاتا ہے اس کے دین کے ممنوعات کے ارتکاب سے رک جانے میں، منعن مانے رک جانا، تعاطی کے معنی ارتکاب، محظور کے معنی ممنوعات. دین کے ممنوعات سے ارتکاب سے رک جانے میں اس کے دین کے اثر کے ظہور کو جانا جاتا ہے. یعنی جب گواہ عادل ہو تو اس کا اثر یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ دین کے ممنوعات سے اپنے آپ کو روکتا ہے، اس کے تقوی کا اثر ظاہر ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے وصف اور علت مشترکہ کا عادل ہونا سمجھ میں آئے گا جبکہ وہ اس کا اثر دوسرے مقام پر ظاہر ہو. جیسے کہ آپ نے دیکھا صغر کا اثر ہم نے ولایت مال میں ثابت کیا تو ہم نے اس کا اثر ولایت نکاح میں ثابت کیا ہے تو ہم نے اس کا اثر ظاہر ہوتے ہوئے ولایت مال میں بھی دکھایا ہے. یہ بات الحمدللہ پوری ہوئی. جو رکن اصلی ہے قیاس کا علت مشترکہ، اس کے دو وصف کا ذکر آیا، یہی خلاصہ کلام ہے. علت مشترکہ اور وصف مشترک کو کے لیے دو وصف چاہیے، صالح ہونا اور عادل ہونا. صالح کا مطلب ہے کہ موافق ان علتوں کے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے. عادل ہونے کا مطلب ہے اس علت کا اثر دوسری جگہ پر ظاہر ہو. مثال صغر ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سورہ حرہ میں جو علت نکالی وہ اس کے موافق ہے. وہاں بھی عجز اور بے بسی ہے. سورہ حرہ میں صغیرہ بھی عاجز اور بے بس ہوتی ہے نفع اور نقصان کو سمجھنے میں. اور پھر صغر کا اثر ہم نے جب ولایت مال میں ثابت کیا تو ہم نے اس کا اثر ولایت نکاح میں بھی دکھا دیا. یہ بات پوری ہوئی. اللہ تبارک و تعالی فہم آسان فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.